बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज बात करेंगे अब्राहमिक एकॉर्ड पे। अब्राहमिक एकॉर्ड क्या है, यानी मुआहिदे इब्राहिमी क्या है, इस पे बात करेंगे। ये मुआहिदा है क्या? क्या इस मुआहिदे के तहत तमाम अरब ममालिक ने इसराइल को तस्लीम किया है? इस मुआहिदे को अमेरिका की सबसे बड़ी कामयाबी क्यों समझी जाती है? क्या पाकिस्तान और सऊदी अरब पर इस मुआहिदे में शामिल होने का दबाव है? इस पे बात करेंगे। इस मुआहिदे के असल अहदाफ क्या थे और कौन से अहदाफ हासिल हुए? क्या ये मुआहिदा अरब दुनिया में अमन का पेशखेमा साबित हुआ या मज़ीद तनाज़ात के लिए एक नया मंसूबा था? इसी तरह पाकिस्तान क्या कर सकता है, क्योंकि जब से ईरान और इज़राइल के दरमियान लड़ाई हुई उसके बाद हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इस मुआहिदे पे काफ़ी गौर होश हो रहा है, बल्कि हो नहीं रहा है लेकिन डिस्कशन पब्लिक उसमें हो रही है। इस पे बात करेंगे। ये मुआहिदा जो था ये 2020 में जब प्रेसिडेंट ट्रंप का पहला टेन्योर था उसमें उसने चंद अरब ममालिक और इज़राइल को अमेरिका में बैठा के किया था, और इसके मकासद जो थे, बुनियादी मकसद वो इज़राइल को तस्लीम करना और फ़लस्तीन की आज़ादी के बग़ैर। तो इसी पे बात करेंगे आज के वीलॉग में। ये मुआहिदा जो था इसको इनिशियली कहा गया कि ये खित्ते में अमन और नया मिडल ईस्ट यानी नई मशरिक़ वस्ता जो है उसको डिज़ाइन करेगा, जहाँ पे अमन होगा, खुशहाली होगी, तिजारत होगी। और ये लेकिन ये भूल गए थे कि फ़लस्तीन की अरब दुनिया में तो सबसे बड़ा जो इशू है वो तो फ़लस्तीन का मसला है। फ़लस्तीन पर जो इज़राइल का कब्ज़ा है उसी हवाले से है। तो 2020 में कई अरब ममालिक ने इज़राइल के साथ बाकायदा सफारती ताल्लुकात कायम किए और बल्कि इत्तिफाक किया। और इस मुआहिदे को अब्राहमिक एकॉर्ड यानी मुआहिदे इब्राहिमी इसलिए कहा जाता है कि इसको इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम से जो है इसका नाम दिया गया इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। द रीज़न इज़ कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तीनों मज़ाहिब जो सेलेशियल रिलीजन है, इस्लाम, यहूद और ईसाई, ये तीनों मज़ाहिब का जो मंबा है, जो सोर्स है, जो कॉमन प्रॉफिट है, वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। तो इसी वजह से अरब दुनिया में क्रिश्चियन, यहूदीस और मुसलमानों के दरमियान इसको करने की कोशिश की गई कि सब बैठ के एक ही पैगंबर के मानने वाले हैं। तो इसीलिए इस मुआहिदे में इब्तिदाई तौर पर जो दस्तखत करने वाले ममालिक थे इसमें मुत्तहिदा अरब अमारात, और मुत्तहिदा अरब अमारात के सबसे पहले मुत्तहिदा अरब अमारात ने दस्तखत किया और सबसे गहरे ताल्लुकात है इस वक्त इज़राइल के साथ। इसके बाद बहरीन ने किया और यूएई के बाद में इसमें सूडान भी शामिल हुआ। और सूडान को इसलिए शामिल किया, सूडान को माशी जो इमदाद के बदले और ताल्लुकात को उसने कहा कि बेहतर है कि इस पे रजामंद हो गए माशी उसके बदले। मराकश ने भी बाद में इसमें शिरकत की और मराकश को जो इंसेंटिव दिए गए थे वो था कि मगरबी सहारा पे अमेरिका ने उसकी पोजीशन को तस्लीम किया। इसके बाद इस मुआहिदे में शामिल होने वाले ममालिक में मिस्र और उर्दन दोनों ने इज़राइल को तस्लीम किया। और मुआहिदे की जो सबसे बड़ी तब्दीली जिसे कह सकते हैं मिडल ईस्ट में या अरब दुनिया में, वो ये है कि फ़लस्तीन का मसला हल किए बग़ैर इज़राइल को तस्लीम किया गया। क्योंकि अगर आप देखें तो अरब लीग का जो मुआहिदा था इससे पहले 2020 में अरब लीग का जो अमन मंसूबा था, इसको पीस एकॉर्ड कहते हैं अरब लीग का, इसमें सारे ये अरब ममालिक शामिल थे। उसमें ये कहा गया था, ये सब ने कमिटमेंट की थी कि फ़लस्तीन की आज़ादी के बग़ैर कोई अरब मुल्क जो है इज़राइल को तस्लीम नहीं करेगा। लेकिन फिर क्या वजूहात थी कि यूएई, उर्दन, बहरीन, मिस्र, मराकश, सूडान वगैरह इन सब ने जो है दौड़ के इस मुआहिदे को दस्तखत किया। उसके बड़े एक जो तिजारत, टेक्नोलॉजी, सियाहत वगैरह के साथ साथ जो सबसे बड़ा मुहर्रिक था वो खित्ते में ईरान की जो बढ़ती हुई असर रसूख और अदम इस्तेहकाम का डर जो था। ये अरब ममालिक यही समझ रहे थे कि ईरान जिस तेज़ी से जा रहा है, ईरान जिस तेज़ी से तरक्की कर रहा है, ईरान जिस तेज़ी के साथ इस खित्ते में अपना रसूख बढ़ा रहा है, हो सकता है कि इससे खित्ते में अदम इस्तेहकाम आ जाए। और इसीलिए इज़राइल और अरब ममालिक को करीब लाया इस खौफ ने। बुनियादी है कि ईरान के खौफ ने जो है
ان کو بنیادی جو تھا وہ یہی تھا۔ اس کے ساتھ معیشت اور ٹیکنالوجی دو اہم جو تھے کہ تجارت، سیاست، ٹیکنالوجی سر میں نے کہا، اور اس کا ایک اور اہم کمپوننٹ ہے وہ دفاعی تعاون ہے، یعنی عرب ممالک اور اسرائیل کے درمیان اس ابراہیمی کے کارڈ کے تحت جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ دفاعی تعاون بھی اس میں شامل ہے، خاص کر یو اے ای اور بحرین کے حوالے سے ہم کہتے ہیں امریکہ کی یہ سب سے بڑی سفارتی اس کی کامیابی تھی، کیونکہ اس کے ساتھ امریکہ کے اتحادیوں کی تعداد جو ہے وہ بھی بڑی اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھے مضبوط بھی ہو گئے۔ فلسطین کا رد عمل اس پہ یہی آیا کہ فلسطینیوں نے عربوں کو اس کا دھوکہ قرار دیا کہ یہ ہمارے ساتھ جو ہے دھوکہ ہوا ہے، اور ان کو خدشہ تھا کہ اس سے ان کی جو جدوجہد آزادی ہے یا جو مزاحمت ہے یہ انتہائی کمزور پڑ جائے گا، اور یہ جو نیا اتحاد جو تھا اس معاہدے کے تحت اسرائیل اور نئے عرب پارٹنرز جو ہے اسپیشلی سر میں نے کہا یو اے ای ہو گیا، مصر ہو گیا، بحرین وغیرہ ہو گئے، تو ان کے درمیان قریبی تعاون جو ہے اس کا امکانات بہت زیادہ بڑھ گئے، اور اسی طرح دوسرے ممالک پہ جو کہ ابراہیمی کے کارڈ میں شامل نہیں تھے اس میں بنیادی جو تھے سعودی عرب پر، اس پر بھی دباؤ بڑھنے لگا، اور یہ باتیں آنے لگی وقتاً فوقتاً کہ سعودی بھی اس میں شامل ہوگا اس دباؤ کی وجہ سے، لیکن ابھی تک جو ہے سعودی عرب ابراہیمی کارڈ میں شامل نہیں ہوا ہے۔ اسرائیل اور فلسطین کا جو تنازع ہے اس کو اس معاہدے سے الگ تھلگ رکھا گیا، اور جو دو ریاستی حل تھا کہ فلسطین بھی ہوگا اسرائیل بھی ہوگا وہ تو بالکل بس اب سرے سے چلا گیا ہے، کہ اسی وجہ سے اسرائیل کانفیڈنٹ ہے کہ اس معاہدے کے تحت جو ہے یہ مسئلہ ابھی نہیں رہا۔ ایران نے شدید مخالفت کی اور اس کو جو ہے اپنے خلاف سازش قرار دیا ایران نے، کیونکہ ظاہری بات ہے اس میں ایران مین محرک بھی تھا، اور اس سے خطے کی ترجیحات میں بہت بڑی تبدیلی آئی۔ خطے کی ترجیحات اب جو ہے تجارت، دفاعی تعاون، سائنس، ٹیکنالوجی، سیاحت ہو گئی، اور وہ جو فلسطین جو سینٹرل تھا عرب دنیا کا جو ایشو تھا، فلسطین اب مرکزی وہ نہیں رہا، مطلب یہ کہ عربوں کے لیے مرکزی ڈیمانڈ یا ان کا جو ہے وہ نہیں رہا۔ پاکستان کی پوزیشن اسی حوالے سے ابھی اسپیشلی جب جنرل عاصم منیر صاحب اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ملاقات ہو گئی تو یہی کہا جانا ہے کہ شاید پاکستان پہ بھی دباؤ بڑھ رہا ہے، لیکن یہ مختلف اوقات میں ہوتا ہے، لیکن پاکستان کا موقف جو ہے وہ فلسطین کے حوالے سے بالکل کلیئر ہے ابھی تک اور مستقل ہے۔ وہ یہی ہے کہ فلسطین کی آزادی اور القدس کو برقرار رکھنا یہ پاکستان کا جو ہے یہ پوزیشن ہے۔ اسرائیل کو تسلیم نہ کرنا اس وقت تک جب تک فلسطین کی آزاد ریاست قائم نہ ہو، یہ پاکستان کی پوزیشن ہے کہ جب تک فلسطین کی آزاد ریاست قائم نہ ہو اس وقت تک جو ہے ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے۔ جس طرح عرب لیگ نے 2020 میں یہ معاہدہ کیا تھا، پیس اکارڈ کیا تھا کہ جب تک فلسطین آزاد نہیں ہوگا اسرائیل کو عرب دنیا تسلیم نہیں کرے گی۔ پاکستان نے ابھی تک کوئی اظہار نہیں کیا ہے ابراہیمی کے کارڈ میں شامل ہونے کا، اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں عوامی سطح پہ فلسطین کے ساتھ ایک خصوصی رغبت ہے، محبت ہے اور جذباتی حد تک وہ جو ہے نا تعلق ہے فلسطین کے ساتھ، اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کا، کیونکہ شدید مخالفت ہے اسرائیل کی پالیسیز کا، لیکن پاکستان کو بھی ان معاہدوں پہ تشویش ہوئی تھی اور مایوسی کا اظہار کیا تھا، کیونکہ پاکستان کا موقف یہ تھا کہ اس قسم کے معاہدے سے جو ہے فلسطین کے حقوق کو نظر انداز کیا گیا ہے، اور اس سے خطے میں امن کے بجائے مزید عدم استحکام آئے، کیونکہ جب تک فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہوگا خطے میں امن نہیں آ سکتے۔ اب جو بھی معاہدہ کرے یہ پاکستان کا موقف ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے لیے اس معاہدے میں شامل ہونا اس لیے مشکل ہے کہ فلسطین اور کشمیر جو ہے پاکستان کے لیے دونوں ایک جیسے، دونوں پہ قبضہ کیا گیا ہے، دونوں کی زمین پہ قبضہ کیا گیا ہے، دونوں پہ جو ہے نا ان کی مرضی کے خلاف حکومتیں چلائی جا رہی ہے، مطلب ایک قبضے کی ہے۔ تو اگر پاکستان ابراہیمی کے کارڈ میں شامل ہو کے فلسطین کو مسئلے کو پش ڈال لیتا ہے اور اسرائیل کو تسلیم کرتے تو اس سے اس کی کشمیر کی پوزیشن جو ہے وہ بھی کمزور